बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको एक जालिम डाकू और नेक ताजिर का दर्द भरा वाकया सुनाएंगे कि जालिम डाकू ने किस तरह नेक ताजिर को कत्ल कर दिया और उसकी गवाही दो कबूतरों ने किस तरह दी। ये सब जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें। इराक के एक शहर में एक ताजिर रहता था जिसके पास बहुत सारे जानवर और बहुत सारी दौलत थी। वो जानवरों को बेचने का कारोबार करता था। ताजिर जानवरों की बहुत अच्छे से देखभाल करता था, फिर उनको बेच देता था। इसी वजह से ताजिर को एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ता था। एक मर्तबा ताजिर ने अपने बेटे से कहा, मैं दूसरे शहर बकरियां बेचने जा रहा हूँ। बेटे ने कहा, मैं भी आपके साथ जाऊंगा। वो कहने लगा कि नहीं, इस बार मत जाओ मेरे साथ। उसके बाद वो ताजिर अपनी बकरियों को लेकर रवाना हो गया। वो ताजिर कुछ दिन वहाँ शहर में रुका। वहाँ पर मवेशियों का एक बहुत बड़ा बाजार लगता था। उस ताजिर ने अपनी सारी बकरियां बेच दी और इस तरह बहुत सारे पैसे कमा लिए। अब वो वापसी अपने शहर की तरफ लौट रहा था। उस शहर का एक डाकू था जो ताजिर पर नजर रखे हुए था। उस डाकू को पता था कि इस ताजिर के पास काफी सारी रकम है। उस डाकू ने ये इरादा कर लिया कि मैं इस ताजिर को लूट लूंगा। डाकू अब ताजिर का पीछा करने लगा। वो मौका तलाश कर रहा था। ताजिर सफर करते हुए थक जाता है। रास्ते में वो एक वीरान जगह पर एक दरख्त के नीचे बैठ गया। डाकू ने मौका पाते ही ताजिर पर हमला कर दिया। डाकू ने ताजिर की गर्दन पर अपनी तलवार रख दी और कहा कि जो कुछ भी तुम्हारे पास है वो शराफत से मेरे हवाले कर दो। ताजिर जोर जोर से आवाजें देने लगा कि कोई मेरी मदद कर दो, लेकिन वहाँ पर दूर दूर तक कोई नजर नहीं आ रहा था। मजबूर होकर उस ताजिर ने अपना सारा मालो दौलत उस डाकू के हवाले कर दिया और कहा कि अब मुझे जाने दो। लेकिन डाकू बड़ा ही बेरहम था। वो कहने लगा, नहीं, अब मैं तुम्हें मार डालूंगा। ताजिर कहने लगा, तुमने मेरा सारा माल लूट लिया है, अब तुम मुझे मारना क्यों चाहते हो? मगर डाकू ने एक भी ना सुनी। उस ताजिर ने बहुत मिन्नतें की कि खुदा के लिए मुझे छोड़ दो, मुझे यहाँ से जाने दो। वो बेरहम डाकू उस नेक ताजिर को कत्ल करने लगा। ताजिर ने इधर उधर देखा कि शायद कोई मेरी मदद करने आ जाए। फिर उस ताजिर की नजर उस दरख्त के ऊपर पड़ी जिसके नीचे वो आराम करने के लिए बैठा था। उस दरख्त के ऊपर दो कबूतर बैठे हुए थे। ताजिर ने उन कबूतरों को मुखातिब करके कहा कि ए कबूतरों, तुम गवाह रहना कि इस जालिम ने मुझे बेदर्दी से कत्ल किया है। मेरे हलाल कमाए हुए माल को इसने मुझसे छीन लिया और मेरे बच्चों तक ये खबर पहुंचा देना। ये सुनकर वो डाकू उसका मजाक उड़ाने लगा कि ये बेजुबान कबूतर तुम्हारी गवाही कैसे देंगे। फिर वो डाकू ताजिर को कत्ल कर देता है। वो डाकू रास्ते में भी उस ताजिर के आखिरी अल्फाज दोहराता रहा कि ए कबूतरों, तुम गवाह रहना, और ताजिर के इन अल्फाजों पर हंस रहा था। इधर ताजिर की बीवी और बच्चे उसका इंतजार कर रहे थे, लेकिन ताजिर वापस न लौटा। काफी दिन जब गुजर गए, ताजिर घर वापस न आया तो उसका बड़ा बेटा उसी शहर में गया जिस शहर में उसका बाप तिजारत करने के लिए गया था। वहां जाकर बेटे ने मालूम किया तो उसे बताया गया कि तुम्हारा बाप तो फलां तारीख को बकरियां फरोख्त करके यहाँ से चला गया था। उसने अपनी बहुत सारी बकरियां बेची थी और काफी सारी रकम वसूल की थी। फिर वो जब जाने लगा तो किसी डाकू ने उसे रास्ते में लूट लिया था और उसे कत्ल कर दिया था। हमें जब उसकी लाश मिली तो हमने उसे इसी शहर में दफन कर दिया है। ये सुनकर ताजिर के बेटे को बहुत ही दुख हुआ। फिर वो उस शहर के हाकिम के पास गया और उससे कहा, ये मेरे बाप के साथ क्या हो गया? मेरा बाप तो यहाँ इस शहर में बकरियां फरोख्त करने आया था, लेकिन उसे कत्ल कर दिया और उसके पास जो भारी रकम थी वो भी छीन ली। लेकिन मुझे मेरे बाप का बहुत गम है। आपके शहर में कोई अगर आता है तो उसके साथ ऐसा क्यों करते हैं? लेकिन उस हाकिम ने लड़के की कोई बात न सुनी। वो रोता हुआ वहाँ से काजी के पास गया और अपनी दर्द भरी कहानी सुनाई, लेकिन काजी ने भी कोई बात न सुनी। उसके बाद ताजिर का बेटा अपने बाप के दोस्तों के पास गया और उनको भी अपने बाप की दर्द भरी कहानी सुनाई। उन लोगों ने कहा, बात तो तुम्हारी ठीक है, लेकिन इस बात की कौन गवाही देगा, क्योंकि तुम्हारा बाप तो तन्हा था, उसके साथ कोई भी नहीं था। अगर उसके साथ कोई होता तो शायद हम तुम्हारे बाप के कातिल का पता लगा लेते।
اس کے بعد تاجر کا بیٹا وہاں سے مایوس ہو کر گھر واپس لوٹ آیا اور گھر آ کر سوچ رہا تھا کہ کس طرح یہ سب اپنی ماں کو بتاؤں۔ پھر ہمت کر کے لڑکے نے اپنی ماں کو ساری بات بتائی۔ ابا کو کسی نے قتل کر دیا ہے اور اس سے رقم بھی ساری چھین کر فرار ہو گیا ہے۔ وہ کون تھا ہم نہیں جانتے اور میں ابھی ابھی باپ کی قبر سے ہو کر آ رہا ہوں۔ ماں نے جب یہ بات سنی تو وہ صدمے سے بے ہوش ہو گئی۔ اس کے بعد کافی عرصہ گزر گیا لیکن تاجر کے قاتل کا کچھ پتہ نہ چلا۔ تاجر کا بیٹا بہت ہی زیادہ پریشان تھا کہ آخر کس طرح اپنے باپ کے قاتل کا پتہ لگاؤں اور کس طرح اپنے باپ کو انصاف دلواؤں۔ ایسے ہی وقت گزرتا گیا۔ ایک مرتبہ اس کا بیٹا فجر کی نماز پڑھنے گیا تو مسجد کے امام صاحب نے لڑکے کو دیکھا تو امام صاحب نے پوچھا، بیٹا تم کیوں پریشان ہو؟ کہ میرے باپ کو کسی نے بڑی ہی بے رحمی سے قتل کر دیا ہے۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اپنے باپ کے قاتل کا کیسے پتہ لگاؤں اور گواہی دینے والا بھی کوئی نہیں ہے۔ اس شہر کے حاکم کو بھی کچھ پتہ نہیں ہے۔ امام صاحب کہنے لگے کہ میں تمہیں ایک اللہ والے بزرگ کا پتہ بتاتا ہوں۔ وہ بہت ہی پہنچے ہوئے بزرگ ہیں۔ وہ ضرور تمہیں بتا سکتے ہیں کہ تمہارے باپ کو ناحق کس ظالم نے قتل کیا ہے۔ یہ بات سن کر تاجر کے بیٹے کو کوئی امید کی کرن نظر آتی ہے۔ اس کے بعد وہ تاجر کا بیٹا اس اللہ والے بزرگ کے پاس آیا۔ وہ اللہ والے عبادت میں مشغول تھے۔ تاجر کا بیٹا اللہ والے کے پاس بیٹھ گیا۔ عبادت سے فارغ ہو کر اللہ والے نے لڑکے سے مخاطب ہو کر پوچھا، بیٹا تم کیوں پریشان ہو؟ تو لڑکے نے ساری بات اس اللہ والے کو بتائی۔ وہ کہنے لگے، بیٹا فکر مت کرو، اب وہ گواہی دیں گے جن کو کسی کا کوئی گمان بھی نہیں ہوگا۔ بیٹا تم دیکھ لینا، اگر اللہ نے چاہا تو ضرور تمہارے باپ کے قاتل کا پتہ چل جائے گا اور وہ اپنے منہ سے خود سارا سچ اگلے گا۔ اب ڈاکو کے بارے میں بتاتے ہیں۔ وہ ڈاکو ابھی بھی بھولا نہیں تھا کہ اس نے ایک نیک اور بے قصور تاجر کو قتل کیا ہے۔ وہ ڈاکو جب بھی کسی کبوتروں کو دیکھتا تو اسے تاجر کے آخری الفاظ یاد آ جاتے کہ اے کبوتروں تم گواہ رہنا۔ وہ پھر سے ہنسنے لگتا اور کہتا کہ کتنا بے وقوف تھا وہ تاجر، بے زبان کبوتروں کو گواہ بنا گیا۔ اب مجھے کون پکڑ سکتا ہے؟ میں شہر کا امیر ترین انسان ہوں۔ ایک مرتبہ اس ڈاکو کے کسی دوست کی تقریب تھی۔ وہ ڈاکو خود بھی مالدار تھا اور اس کے رشتہ دار بھی مالدار تھے۔ وہاں پر بہت سے امیر لوگ آئے ہوئے تھے اور طرح طرح کے کھانے بنے ہوئے تھے۔ اس ڈاکو کے سامنے بھی ایک بہت بڑا تھال رکھ دیا۔ جب اس قاتل ڈاکو نے تھال سے ڈھکنا ہٹایا تو سامنے 2 کبوتر بھنے ہوئے تھال میں پڑے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر اس نے ایک لمبی سانس لی اور اس کی آنکھوں کے سامنے ایک درخت اور اس کے اوپر بیٹھے 2 کبوتر اور اس درخت کے نیچے پڑی ایک لاش نظر آنے لگی۔ اور پھر اس ڈاکو کے کانوں میں اس تاجر کی آواز گونجنے لگی کہ اے کبوتروں تم گواہ رہنا۔ ڈاکو وہاں پر زور زور سے ہنسنے لگا۔ لوگ اسے غور سے دیکھنے لگے۔ اب وہ قاتل ڈاکو سامنے پڑے کھانے کو بھول گیا اور اپنا قصہ لوگوں کو سنانے لگا کہ اس نے تاجر کو کس طرح بے دردی سے قتل کر دیا تھا اور کس طرح اسے لوٹا تھا۔ ڈاکو نے سارا معاملہ تفصیل سے لوگوں کو بتا دیا۔ پھر تاجر کے آخری الفاظ سنائے کہ اے کبوتروں تم گواہ رہنا۔ لوگ اس کی باتیں سن کر حیران ہو گئے۔ جب اس ڈاکو نے اپنے منہ سے سارا سچ اگل دیا تو اس کو احساس ہوا کہ میں نے اپنے منہ سے ہی اپنا راز فاش کر دیا ہے۔ برسوں سے لوگ اس بات کو بھول چکے تھے لیکن ڈاکو نے خود اپنے منہ سے لوگوں کو بتا کر تاجر کی موت ان کو یاد دلا دی کہ تاجر کو اس نے مارا تھا۔ سب لوگوں کو اس ڈاکو کے بارے میں پتہ چل گیا اور شہر کے حاکم کو بھی یہ خبر مل چکی تھی۔ اس نے فوراً ڈاکو کو گرفتار کر لیا۔ اس کے بعد حاکم نے لوگوں سے کہا کہ جن لوگوں نے اس ڈاکو کے منہ سے سچ سنا ہے وہ سارے لوگ حاضر ہوں اور مجھے بتائیں کہ اس نے اپنے منہ سے کیا بولا ہے۔ پھر لوگوں نے سب کچھ بتا دیا کہ اس ڈاکو نے اپنے منہ سے اپنا جرم قبول کیا ہے۔ اتنے سارے لوگوں کی گواہی سن کر ڈاکو کے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا۔ حاکم نے اس ڈاکو کو پھانسی کی سزا سنا دی۔ پھانسی سے ایک دن پہلے ڈاکو نے یہ خواہش کی کہ میں اپنی بیوی سے ملنا چاہتا ہوں۔ اس کی یہ خواہش پوری کر دی گئی۔ ڈاکو کی بیوی نے کہا کہ آپ نے اتنے سالوں سے مجھے بھی نہیں بتایا اور کسی کو کچھ پتہ نہیں تھا کہ اس تاجر کو تم نے قتل کیا ہے، پھر آپ نے اپنے منہ سے کیسے قبول کر لیا؟ وہ ڈاکو کہنے لگا، مجھے ایسے لگا کہ ایک بزرگ میرے سامنے ہے
और उन्होंने कुछ पढ़कर मेरे चेहरे पर दम किया। फिर मैं अचानक बोलने लगा। मैंने वो सब कुछ बोल दिया जिसको न बोलने की मैंने कसम खाई थी। अगले रोज उसे फांसी दे रहे थे। वहां पर देखने के लिए काफी लोग जमा थे। उन लोगों में उस ताजिर का बेटा भी था। ताजिर का बेटा समझ गया कि उस अल्लाह वाले नेक बुजुर्ग की बात सच हो गई है कि कातिल खुद अपने मुंह से सारा सच उगलेगा और वो अपना जुर्म कबूल करेगा। फांसी होने से पहले उस कातिल डाकू ने कहा कि ए लोगों, मेरे मुंह से वो अल्फाज नहीं निकले थे। वो अल्फाज तो कबूतरों के मुंह से निकले थे। वो गवाही तो उन 2 कबूतरों ने दी थी और उस दिन भी थाल में वही 2 कबूतर मेरे सामने पड़े हुए थे। गवाही कबूतर दे रहे थे और लफ्ज मेरे मुंह से निकल रहे थे। लोगों ने जब उसकी ऐसी बातें सुनी तो लोग डाकू को पागल समझ रहे थे। जब फांसी की रस्सी खींची गई और उस जालिम डाकू को सजा मिल गई, तब लोगों ने सुख का सांस लिया कि एक जालिम कातिल को सजा मिल गई। जब फांसी हो गई तो उसकी लाश को नीचे उतारा तो इतने में लोगों ने 2 कबूतरों को उड़ते हुए देखा। वो कबूतर उड़ते हुए डाकू की लाश के ऊपर बैठ गए। अब वो तमाम लोग समझ गए कि ये गवाही इन कबूतरों ने ही दी है। वहां पर सारे लोग अल्लाह अकबर के नारे लगाने लगे कि बेशक अल्लाह चाहे तो वो बेजुबान को भी जुबान दे सकते हैं। इस तरह ताजिर के कातिल को आखिर सजा मिल ही गई। उसके बाद ताजिर का बेटा अपने बाप की कब्र पर गया और रो रो कर कहने लगा कि ए मेरे प्यारे अब्बा, आखिरकार उन बेजुबान कबूतरों ने गवाही दे ही दी और आज आपके कातिल को सजा मिल गई है। फिर वो घर आया और सारी बात अपनी माँ को भी बताई। माँ की भी आंखों से आंसू बहने लगे। अल्लाह अकबर। अगर ये वाकया आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।